वो सनमत प्राइम के हवाले मिनिस्टर से देखिए वो वो भी एक शो उसका पे खातून बैठी, नहीं कहता, मैं शो में माफी बैठी चाहता हूँ। खातून के हवाले वहाँ से पे मेरा मैं सवाल स्टैंड पूरा हो लेने जी जी दें। फरमाइए। एक खातून शो में बैठी उसके साथ, फिर आज अगर आपके साथ वारदात हुई तो वो भी खातून के साथ। सर इसके पीछे अवामल दर हकीकत है क्या? इसमें एक चीज है, आपने कहा है कि देखिए जितने बड़े आप राइटर हैं, मैंने नहीं कहा, आप जरा सुन लीजिए उस प्रोग्राम को। वो छोड़ दो उसको, ये मेरे सवाल का जवाब है। मेरे सवाल का थोड़ा सा ऊंची बोल जी जी, कोई बात नहीं, चलिए। पहली बात तो ये है कि हमारी जो रूटीन्स हैं, अदर दैन कि मैं इस वक्त बीमार हूँ और मुझे डॉक्टर ने 5 साल के लिए धूप में जाने से मना कर दिया है, वो ना भी मना किया होता तो हम रात को मुलाकातें करते हैं और उसमें जेंडर की तमीज़ नहीं की जाती कि ये खातून है और ये मर्द है। तो ऐसी मैं 10वीं दफ़ा मैं जा चुका हूँ। जब मैं मर्दों से रात को या मिड नाइट्स को मिलता हूँ उस वक्त कोई एतराज़ नहीं है। तो ये तंजीम साजी थी क्या कि मैं 4:40 पर जब कॉ फटी है, जब सुबह सादिक है और मैं वहाँ जाता हूँ ना, रात तक तो मैंने अग्री नहीं किया। मुझे पिछले 15 दिनों से ये कन्विंस करने की कोशिश की जा रही थी एंड इवेंचुअली आई डिसाइडेड टू गो एट 4:40। तो मैं वहाँ पहुँचता हूँ और अंदर दाखिल होता हूँ। अभी मैं आई डिडंट सिट डाउन जब वो लोग पहुँच गए हैं एंड दे टुक ओवर मी बाय गन्स। और उसके अगले 15 मिनट बाद उन्होंने मुझसे मेरे मोबाइल, ATM कार्ड्स, पर्स और गाड़ी की चाबी, ये सब कुछ ले लिया। फिर उनमें से एक ने कहा कि जाओ पैसे निकलवा के आओ। तो उसने 2,87,000 रुपया निकलवाया, जो मैंने वहाँ से वापसी पर आके जब मैंने रिपोर्ट्स देखी, जो आता है मैसेज आता है बैंक का, उसके बाद उन्होंने मुझसे 1 करोड़ रुपए का मुतालबा शुरू किया और मुझे ये कहा कि तुम्हें हमें पार कर देने का हुक्म है। तो मैंने कहा पार कर देने का हुक्म है तो पार कीजिए, फिर पैसे क्या करने आपने। फिर मुझे डराया गया, ओ तू इतना बड़ा आदमी, मेरा दिल नहीं कर रहा कि तेनू जानू मार दिया। ये सब ड्रामेबाजी हो रही है। एक बंदे का नाम उन्होंने हैकर रखा, वो हैकर मुझसे मोबाइल लेके मेरे सामने इस तरह बैठा देख रहा था एंड ही वाज टॉकिंग टू मी और मुझसे कह रहा था कि पैसे दे दो तो बच्चे थे, जान बच जाएगी। मैंने कहा पैसे मेरे पास नहीं है। करते करते उन्होंने मुझे, एक SP का फ़ोन आ रहा है, उसको बाहर फ़ोन करने चले गए हैं। ऑर्डर आया जी इन्हू पार कर दो। मैं जी पार कर दो। और तेन मौत को डर नहीं लगता। मैं कह लगता है अल्लाह माफ़ करे, लेकिन रब तो बाद में मौत पर यकीन है मेरा। आई कांट पे यू दिस मच ऑफ मनी। करते करते मैंने उनको कहा एक तरीका है कि मैं आई कैन अरेंज फॉर 10 लाख रुपीज़। तो मैं अपने दोस्त के से बात करता हूँ और मुझे उसको ग्रेविटी ऑफ द इशू बताना पड़ेगी। नहीं ग्रेविटी ऑफ इशू नहीं बताना। मैंने फ़ोन किया, मेरा दोस्त उस वक्त सो रहा था, ही इज ऑल हियर, हफीज़ साहब। उन्होंने 10 लाख किसी की करना है, 20 लाख तो तेरी रैकी तो लग गया साडा साल, तो तेरी रैकी कर रहे हैं। अच्छा, मैंने कहा। अब मैं बेबस था, बैठा हुआ था और वो मुझे बार बार टॉर्चर कर रहे थे ज़हनी तौर पर और मुझे बताया जा रहा था कि तुम्हें पार कर देने का हुक्म है। मैंने कहा भाई पार कर देने का हुक्म है तो पैसे क्यों मांगते हो मुझसे, गिव मी एंड दैट्स इट। फिर उन्होंने हुक्म आया जी इन्होंने अगे डिलीवर करो जी, अथॉरिटीज़ में पेश कर दो। मैं कहा फ़ौरन पेश कर दो। 6:30 बजे उन्होंने वहाँ से मुझे गाड़ियों में बिठाया, मुझे मेरे पट्टी बांधी आँखों में, मुझे लेके वो निकल गए और बड़ी तेज़ रफ्तारी से जा रहे थे वो। और फिर वो एक जगह पर पहुँचे हैं, वहाँ जाके उन्होंने गाड़ियाँ रोकी हैं और मुझे नीचे उतारा है। एक नहर का पुल था, वहाँ मुझे बिठाया है 1.25 घंटा। फिर दूसरी तरफ से वो आए हैं, फिर हम ऊपर चढ़े हैं, दोबारा उधर गए हैं, फिर गाड़ी में बिठाया और फिर वो उस नामालूम जगह पर ले गए हैं जहाँ उन्होंने मुझे कुछ 3 घंटे ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद किया। और उसके बाद फिर उसने कहा कि इन पार करो यार। फिर मुझे बाहर निकाला, बोलो कलमा पढ़ लो। मैंने कहा मैंने पढ़ लिया कलमा। फिर ही फायर्ड। उन्होंने पहले टैबर लोड किए हैं, फायर किया, वो मेरे 7-8 इंच लेफ्ट साइड पे आके लगा है मिट्टी में। फिर मिनट की खामोशी रही है, उसके बाद उन्होंने कहा बैठ जाओ गाड़ी में वापस। अब इस वक्त ये आलमोस्ट कोई 11 बजे का टाइम हो चुका था। 11 बजे वो वहाँ से निकले हैं।
پھر ایک جگہ گاڑی روکی انہوں نے 10 منٹ کی ڈرائیو کے بعد. کیا جگہ ٹھیک ہے, یہ تھے مارکن ایئر سوٹن. پھر خاموشی چھائی رہی ہے, 2 منٹ وہاں گاڑی کھڑی کی ہے, پھر آگے نکلے ہیں. پھر جا کے انہوں نے 10 منٹ کی ڈرائیو کے بعد پھر گاڑی روکی ہے, پھر کہا یہاں مارو, یہ جگہ صحیح ہے. پھر انہوں نے مجھے نکالا نہیں ہے. 2 منٹ کی رکنے کے بعد انہوں نے گاڑی چلائی ہے وہاں کوئی 100-150 کلومیٹر کی رفتار سے. کچا تھا روڈ, وہاں کوئی 10-15 منٹ گاڑی چلی ہے. اور اس کے بعد مجھے احساس ہوا ہے کہ ہم پکی سڑک پر آ گئے ہیں. پکی سڑک پر ٹریفک کی آوازیں بھی آنے لگ گئی. 15 منٹ گاڑی چلانے کے بعد انہوں نے گاڑی روکی ہے. اس سے پہلے وہ 3 گاڑیاں جا چکی تھی, اب مجھے انہوں نے میری گاڑی میں شفٹ کر دیا ہوا تھا. تو میری گاڑی روکی اس نے. وہ ہیکر جس کا نام رکھا ہوا تھا وہی چلا رہا تھا اس کو. ایک لیفٹ سائڈ پہ کلاشنکوف والا تھا, ایک آگے کلاشنکوف والا تھا. یہ جو کلاشنکوف والا تھا یہ مار رہا تھا مجھے میری لیفٹ سائڈ کے اوپر. جتنا تشدد ہوا اسی سائڈ پہ ہوا. اس نے گاڑی روکی تو وہ تینوں گاڑیاں وہاں موجود تھی. 2 آگے کھڑی تھی اور ایک میرے پیچھے آ کے کھڑی ہوئی ہے. اس کے بعد وہ باہر نکلا. اس نے کہا سر یہ آپ کا موبائل, سر یہ آپ کا پرس, سر یہ آپ کی ATM کارڈ, آپ جائیے سر. آپ کے دوسرے ATM کارڈ میں پیسے ہوں گے, وہاں اس پہ سے پیٹرول ڈلوا لیجیے گا. میں وہاں سے گاڑی نکالی. 8 کلومیٹر آ کے میں نے پوچھا کسی سے کہ بھائی یہ سڑک کہاں جا رہی ہے؟ انہوں نے کہا لاہور جا رہی ہے. تو میں نے پوچھا کہ لاہور کتنی دور ہے؟ انہوں نے کہا 35 کلومیٹر. تو میں نے کہا کوئی موٹر وے آئے گی؟ انہوں نے کہا جی 10 کلومیٹر بعد موٹر وے ہے. میں نے وہاں سے 2000 روپے کا پیٹرول ڈلوایا. میں موٹر وے پہ چڑھا, شالیمار ٹاؤن جو ہے انٹرچینج سے. رستے میں یہ رحمان گارڈنز آتا ہے اس سڑک کے اوپر, اور میں 1:45 بجے گھر پہنچ گیا. اس کے بعد پولیس ایک منٹ میں آپ کو یہاں بتا دوں, میں اپنی زندگی میں نے جو پولیس کی پرفارمنس دیکھی ہے, آئی ہیو ٹو سیلیوٹ دیم. میں زندگی بھر یہ میموری کی طرح میرے ذہن میں پر نقش رہے گا کہ جس چابک دستی سے ان کو گرفتار کیا گیا اور جس طرح مجھے پرومس کیا گیا تھا. اٹ واز فیو آورس بیفور کہ موسٹ آف دیم ور اریسٹڈ. خلیل الرحمان قمر صاحب, اس خاتون نے جو مرکزی ملزمہ ہے اس نے پولیس کو بیان ریکارڈ کروایا کہ 6-7 دن سے آپ اس کے ساتھ چیٹ کر رہے تھے, میسیجنگ ہو رہی تھی, اس پہ تصویریں بھی 15 دن سے ہو رہی تھی. فوش میسیجز بھی تھے اس میں. کوئی فوش میسیجز نہیں تھے. کیا آپ کے پاس ان کا ریکارڈ ہے؟ نہیں, وہ انہوں نے خود ڈیٹا باندھ پھر اس کے بعد اس لڑکی کی اگر تصویر دیکھیں تو آپ کا جانا بنتا ہے ڈرامہ کرنے. سر ایک اور سوال. ایک منٹ مجھے اس کا جواب دینے دیجیے. مجھے اس کا جواب. ہمارے جو شوبز میں لڑکیاں ہیں وہ کس قسم کے کپڑے پہنتی ہیں اور کس قسم کی ان کی گفتگو ہوتی ہے وہ میں 27 سال سے دیکھ رہا ہوں. اٹ از نتھنگ نیو ٹو می ایٹ آل. ایک میں آپ کو ویسے ایکسپلین کر دوں. نہیں, ایک میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ جو ملزمان ہیں چونکہ یہ ان نون تھے, ان کو ہم نے شناخت پریڈ کے لیے بند کروا دیا ہوا ہے. اور پہلی بات سر, ایک منٹ معافی اگر یہ چاہتا ہوں, شناخت پریڈ میں بند ہیں تو ان کے اسٹیٹمنٹ تو ظاہر ہے جب یہ ہمارے پاس ریمانڈ پہ آئیں گے شناخت کے بعد, آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کے بعد, اس کے بعد مثل میں شامل ہوں گے. اس سے پہلے بیان کوئی نہیں آ سکتا. اور مجھے یہ علم میں نہیں تھا کہ وہ اکیلی ہے گھر پہ. ایک طرف سوال کرنے کی جسارت کرنا چاہوں گا, ایک طرف سوال کرنے کی جسارت کرنا چاہوں گا. آپ کا پچھلا ماضی کا ریکارڈ جب بھی دیکھیں, آپ کی وجہ تنازع جب بھی ہے نا, وہ کوئی خاتون بنی ہے, ماروین خاتون کے حوالے سے. میرا سوال پورا ہو لینے دیں. ایک خاتون شو میں بیٹھی اس کے ساتھ, پھر آج اگر آپ کے ساتھ واردات ہوئی تو وہ بھی خاتون کے ساتھ. سر اس کے پیچھے عوامل در حقیقت ہے کیا؟ اس میں ایک چیز ہے, دیکھیں جتنے بڑے آپ رائٹر ہیں. میں نے نہیں کہا, آپ ذرا سن لیجیے اس پروگرام کو. وہ چھوڑ دو, میرے سوال کا جواب. میرے سوال